अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। मेरी प्यारी बहन भाइयों, आप लोग कहेंगे कि हमारी ये जो यूट्यूबर है ये सिर्फ टिक टॉकर के पीछे और इंस्टाग्राम के पीछे और हमारी यूट्यूबर के पीछे पड़ चुकी है। तो मैं क्या करूं? मैं बड़ा कहती हूं कि मैं ना कुछ कहूं ना कुछ कहूं, लेकिन इन यूट्यूबर की टीटो पार्टियां और ये तमाशे देख के यकीन माने मैं तो आप से बाहर हो जाती हूँ। ये यूट्यूबर जो हैं करते क्या हैं, इनका काम क्या है? बिल्कुल वेले वारे निखट्टू, और दूसरे लोगों को भी इन्होंने तबाह करके रखा हुआ है। हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, ये इकरा कंवल हो गई, डकी बाई होगी और रूपजतोई होगी, और गेमर के जितने भी चैनल हैं, गेमिंग चैनल है, हमारे बच्चे अपनी पढ़ाई की तरफ तवज्जो नहीं करते, स्कूल नहीं जाते, ट्यूशन नहीं जाते, यहाँ तक कि कुरान पाक पढ़ने के लिए मस्जिद में भी नहीं जाते। माँ परेशान होती है, बाप परेशान होता है, और घर में अनबन हो जाती है। किन की वजह से? सिस्टरोलॉजी की वजह से, इन तमाम यूट्यूबर्स की वजह से और व्लॉगर की वजह से कई घरों में तबाहियाँ मच चुकी हैं। अगर आपको नहीं पता तो चले मैं आपको बताती हूँ। इकरा कमल की वजह से कई घर टूटे हैं, अरूप जतोई की वजह से कई घर टूटे हैं, टक्की बाई की वजह से कई घर टूटे हैं। मैं कहती हूँ जन्नत मिर्ज़ा तक के कई घर टूटे हैं। और ये वो यूट्यूबर हैं जिन्होंने हमारे घरों को निस्तो नबूद कर दिया, तबाह बर्बाद कर दिया। बच्चों को माओ ने मारा, बाप से मार पड़ी, बच्चे नाफरमान हो गए। और इन यूट्यूबर्स की वजह से कई बच्चे अपने घरों को छोड़ के चले गए हैं। जो बे औलाद माँ थी, एक ही उसकी कुल सरमाया था, और वो जन्नत मिर्ज़ा को लाइक करता था हर वक्त। और कभी भी कोई माँ बाप नहीं चाहता कि हमारी बेटी बेटा इन यूट्यूबर्स के पीछे अपनी ज़िंदगी को तबाह बर्बाद करे। हर माँ बाप का कहना होता है कि हमारा बच्चा अपने पैरों पे खड़ा हो, पढ़े लिखे और इसको शऊर आए। लेकिन अगर माँ बाप फिर अपने बच्चे बिगड़े हुए को, जो यूट्यूब ये टिकटॉकर व्लॉगिंग देखने वाले को अपने बच्चे को समझाते हैं, तो वही बच्चा इन यूट्यूबर्स इन टिकटॉकर्स की मोहब्बत में आके अपने माँ बाप के साथ बदतमीजी करता है। जी हाँ, तमाम यूट्यूबर्स और जितने भी व्लॉगर हैं, इन्होंने कई घर तबाह बर्बाद किए हैं, इन्होंने कई गोदियाँ माओं की उजारी हैं, इन्होंने कई मियाँ बीवी में तलाक़ें दिलवाई हैं, इन्होंने कई घरों को तबाह बर्बाद बल्कि आग लगाई है। ये तमाम पाकिस्तानी जहाँ कहीं भी कोई यूट्यूबर कोई व्लॉगर है, मैं सब की बात कर रही हूँ। और जितने भी गेमिंग चैनल है, मैं सब के ऊपर मैं फिटकार, मैं सबको अलानिया मैं कहती हूँ कि खुदा का वास्ता है, हाथ जोड़ के कहती हूँ, अल्लाह का वास्ता है, जिस तरह साड़ियाँ औलादा तबाह बर्बाद पे करते हो ना, अल्लाह त्याड़ियाँ भी औलादा इंजी तबाह बर्बाद करे। त्यानू फिर पता लगेगा। अपनी औलादों को अपनी औलादों को तो इन कामों में नहीं करते, अपनी औलादों को अच्छे अच्छे स्कूल में, हॉस्पिटल में, अच्छी अच्छी जगहों पे लेके जाते हो, लेकिन साड़ियाँ औलादा दे पट्ठे बह गए ने, उन्होंने मुंडा जोरां में उन्होंने पैरों च पानी पा लिया। तुसां नाज़रीन सामीन, अब आप लोग कहेंगे आखिरकार हुआ क्या है, इन्होंने किया क्या है? कसूर तो अपने का, बिया बीवी की लड़ाइयाँ होती हैं अपनी वजह से, इनकी वजह से क्यों? चले जी, अगर आपको समझ नहीं आती तो वो भी बता देती हूँ। मेरी प्यारी बहना मुझे बताएं, अगर एक शोहर अपनी बीवी को टाइम नहीं देता, हर वक्त टिकटॉक में घुसा रहता है, हर वक्त जन्नत मिर्ज़ा को देखता रहता है, हर वक्त उसके लिए टाइमिंग के लिए कि मुझे कहीं से भी इसके साथ बैठ के एक कप चाय पीने का टाइम मिल जाए, और लोगों को पैसे दे दे के जन्नत मिर्ज़ा का अगर वो टाइम लेता है, तो मुझे बताओ इसमें बेचारी माँ बीवी का क्या कसूर है? बीवी तो फिर रोएगी और जम्मन वालों को रोएगी, और बल्कि इस जन्नत मिर्ज़ा को रोएगी कि तू तो मेरी नकाच भी नहीं आई, तो मेरी सौकन बन के बैठी हुई है। ये वो जन्नत मिर्ज़ा थी जिसको अल्लाह ने खूबसूरती तो दी है, लेकिन ये यूज़ अपनी खूबसूरती से रुपये तो कमा रही है, लेकिन दूजों के खसम भी खो रही हैं। अच्छा, अब बात करते हैं सिस्टरोलॉजी की। अगर वो कहते हैं इकरा कमल हो गई, ये 6 बहना, अब आप कहेंगे कि इन्होंने उनका घर लोगों का कैसे तबाह बर्बाद किया। चले जी, ये भी बात सबूत के साथ और दलील के साथ होती है। इकरा कमल हो और उनकी बहनें हो तो क्या करती हैं, आए दिन नित्य नए नए जोड़े, नए कपड़े, नई प्रैंक, और प्रैंक यानी कि करने के लिए भी लाखों की तबाह बर्बादी कर देते हैं, और वन दे खाने और चज स्वाद दे मैं कहनी कपड़े, और इतने इतने करोड़ों लाखों और हज़ारों के कपड़े कमाती है, डालती हैं, और अपने चैनल पे लाखों करोड़ों कमाती हैं, और फिर लोगों को आके मियाँ अपनी वो हरकतों से कनात दिखाती हैं जो कि बीवी अकल की कम हो, वो अपने शोहर से नाराज़ होकर बैठ जाती है। और फिर उसका यही होता है, अगर अपने शोहर के सामने ना भी कहे कि इकरा कमर ऐसे करती है, फलां यूट्यूबर ऐसे करती है, टिकटॉकर ऐसे करती है, लेकिन इनकी वजह से हमारी बेटियों, बहनों और बीवियों के दिमाग थोड़े से ख़राब हो चुके हैं।
اور وہ بھی نہ چاہتے ہوئے ان کو دیکھ دیکھ کے نا وہ ان کے رنگ میں رنگ چکی ہے۔ اور ہماری بیویاں، بہنیں اور بیٹیاں اپنے باپ کی تھوڑی کمائی کے اوپر راضی نہیں بلکہ ناشکری کرتی ہیں، اور ان کو دیکھتے دیکھتے وہ بھی کہتی ہیں ہماری بھی خواہشیں، ہمارے بھی خواب پورے ہونے چاہیے۔ ناظرین و سامعین، مجھے بتائیں اب یہ ان ولاگر کا قصور نہیں تو اور کن کا قصور ہے؟ یہ اقرا کنول آخر کرتی کیا ہے؟ یہ ویلی واری نکھٹو اپنے گھر کی ہر وہ چیز دکھاتی ہے، میں کہتی ہوں شادی سے لے کے بال گیلوں تک اور آج تک الٹرا ساؤنڈ تک ہر وہ چیز دکھاتی ہے، اور پیسے کما رہی ہے اپنی جوانی پہ، اپنی زندگی پہ اور اپنی خوبصورتی پہ۔ یہاں پہ میں اقرا کے اوپر میں اس کو مشورہ دیتی ہوں، اللہ دا واسطہ کروڑاں روپیہ کمانی ہے نا، اپنی ناساں بھی سدیاں کرا لا ہے۔ یہ ڈنگیاں اور ڈڈو دیاں ناساں والی یہ اقرا کنول تمہاری ناسوں کے اوپر تو ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی گاڑی گزر کے گئی ہوئی ہے، اور مچھر بھی اس میں پھنس ہے تو وہ بھی بیچارہ نہ نکلے۔ یہ میں تنگ آ کے آخرکار اقرا سے اسٹرولوجی تمہیں یہ سب کچھ کہہ رہی ہوں۔ خدا کا واسطہ ہے، خدا کا واسطہ ہے، کمانے کے اور بھی بڑے طریقے تھے، لیکن لوگوں کے گھروں میں آگ لگا کے کمانا یہ حرام کی کمائی ہے۔ اب آپ لوگ کہیں گے کہ شاید اس باجی یہ خود ان مسئلوں کا شکار ہے۔ استغفر اللہ، شکر الحمدللہ، میرے رب کا کروڑ ہاں میرے اوپر احسان اور شکر ہے میرے رب کا، اور میں اپنے رب کا کس طرح شکر ادا کروں کہ تم جیسی بلا سے میرے بچے بھی اور میرا شوہر بھی محفوظ ہے۔ الحمدللہ ہم اپنے گھر میں بہت خوش باش زندگی گزار رہے ہیں، ماشاءاللہ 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 سے میرے اللہ کا فضل اور کرم اور رحمت ہے اس کی، ورنہ تم جیسوں نے تو گھروں میں بڑی آگ لگا رکھی ہیں۔ ناظرین و سامعین، اب بات کرتی ہوں نا اقرا کنول کے ساتھ ساتھ اس کی دوسری بہنوں کی اور اروب جتوئی کی۔ اروب جتوئی آخر کرتی کیا ہے؟ 12 کلاس کے بعد اس نے نین مٹکے لگائے ڈکی بائی کے ساتھ۔ چلو جی وہ ٹھیک ہے، لو میرج کری جو بھی ہے، مجھے نہیں، میں شریعت کے معاملے میں اتنا نہیں جانتی گناہ تھا یا کیسا تھا، چلو لو میرج تھی، لیکن اس کے بعد پھر آ گئی اور اس کی ننگی برہنہ ویڈیو بھی لیک ہوئی۔ ہاں، اروب جتوئی نے بھی کہا، ڈکی بائی نے بھی کہا۔ اب اتنی دشمنی میں آ کے میں ان بیچاری کے اوپر اب الزام نہیں لگاؤں گی کہ وہ خود ہی گندی اور ننگی تھی۔ وہ کہتے ہیں مجھے نہیں پتا، لیکن سننے سنایا میں آیا کہ وہ جھوٹی فیک ویڈیوز تھی، اس کو ایڈٹ کر کے لوگوں کے سامنے دکھایا گیا۔ لیکن بس کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں بھی تھوڑی سی سزا دی تھی، تمہیں بھی تھوڑا سا پریشان میرے رب نے کیا تھا، ہو سکتا ہے کہ تو عقل کے ناخن لے لے، لیکن نہیں۔ اروب جتوئی کو بھی اللہ نے خوبصورتی دی، لیکن اس لڑکی بڑی اپنے دل سے سیانی نکلی اور اپنی خوبصورتی کو لگی ہے کیش کرنے، اپنی خوبصورتی کو بیچ بیچ کے لاکھوں ہزاروں نہیں بلکہ کروڑوں کما رہی ہے۔ کہیں پہ سوٹ لیتی ہے، کہیں پہ بوٹ لیتی ہے، کہیں پہ لاکھوں لیتی ہے، کہیں پہ ڈالرز لیتی ہے، اور کہیں پہ ایڈ لیتی ہے، اور فیشن، فوٹوگرافی، ہر چیز وہ میں اتنا نہیں جانتی، یعنی کہ جتنے بھی ایڈ جہاں جہاں سے پیسے کمائے جا سکتے ہیں اروب جتوئی کما رہی ہے۔ تو خدا کا واسطہ ہے، خدا کا واسطہ ہے، میں آپ لوگوں سے یہی کہوں گی کہ اپنی خوبصورتی کو اس طرح نیلام مت کرو اور لوگوں کے گھروں کو تباہ و برباد مت کرو۔ ایک دفعہ میں پھر آپ لوگوں کو بتا دیتی ہوں، اقرا کنول ہو گئی، ڈکی بائی ہو گئی، جنت مرزا ہو گئی، اروب جتوئی ہو گئی، ڈیش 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 ذوالقرنین ہو گیا، معاذ صفدر ہو گئے، جتنے بھی پاکستانی بڑے سے بڑے یوٹیوبر ہیں، انہوں نے ہمارے گھروں کو تباہ و برباد کر دیا۔ انہوں نے، ان کی وجہ سے پاکستانی ولاگر اسٹرولوجی، اقرا کنول یا کوئی اور بڑی بڑی ولاگر جتنی بھی ہے، ان کی وجہ سے کئی گھروں میں طلاقیں ہو چکی ہیں۔ بے اولاد مائیں جن کے پاس ایک ایک بیٹا تھا وہ بھی ان کی وجہ سے نافرمان ہو چکا ہے۔ یہ لوگوں کے دولت ہی نہیں، وقت ہی نہیں لے رہی بلکہ لوگوں بیویوں کے شوہر بھی چھین رہی ہیں، ان کی وجہ سے تباہ و برباد ہو چکا ہے۔ پورا پاکستان اب ایسی یوٹیوبرز کو لعنتوں کے ساتھ اور ان کو بد دعاؤں کے ساتھ یاد کر رہا ہے۔ خدا کا واسطہ ہے، اپنے پیسے کمانے کے اور بھی بہت سارے ذریعے ہیں، اور اپنی خوبصورتی کو بیچ بیچ کے کمانا، ولاگ بنانا، یہ کمائی حلال کی نہیں بلکہ حرام کمائی ہے۔ تو خدا کا واسطہ اس ویڈیو کو سکپ مت کیجیے گا بلکہ پوری دیکھیے گا۔ آج کی ویڈیو بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہے، اور جتنے بھی پاکستانی بڑے بڑے یوٹیوبرز ہیں، جتنی بھی بہت بڑی بڑی ولاگرز ہیں، اقرا کنول ہو گئی، اروب جتوئی ہو گئی، جنت مرزا ہو گئی، کوئی اور بھی ہو گئی، ان کی وجہ سے پاکستانی
घरों में आग लग चुकी हैं, रिश्ते टूट चुके हैं, शोहर ने बीवी को तलाक दे दी, बीवी शोहरों की नाफरमान हो गई और बेटियां अपने बाप के साथ मुंह जुबानी बदतमीजी कर रही हैं। कई औलादें नाफरमान हो चुकी हैं, औलादें हमारे हाथों से निकल चुकी हैं, औलादें नमाज नहीं पढ़ती, औलादें कुरान पाक पढ़ने के लिए मस्जिद में बच्चे नहीं जाते, स्कूल नहीं जाते, अकेडमी नहीं जाते, हर वक्त कंप्यूटर और मोबाइल हाथ में लेके बैठे रहते हैं और माँ बाप सख्त परेशान हैं ऐसी औलादों से। और लानत है ऐसे बड़े बड़े यूट्यूबर्स, लड़कियां और गेमिंग शो की।